बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसीबत आने से पहले हमें क्या करना चाहिए? वो है हदीस इस तरह से है जो कि जामे तिर्मिज़ी और अबू दाऊद की रवायत आती है। अब्दुल्ला बिन उबैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। वो फरमाते हुए कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मैं क्या पढ़ूँ अपनी हिफाजत के लिए, अपनी हिफाजत के लिए, मुसीबतों को टालने के लिए, परेशानियों से बचने के लिए मैं क्या पढ़ूँ। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हल बता रहे हैं, क्या पढ़ना है तुमने अपनी मुसीबत, परेशानी और गम को दूर करने के लिए। और इतनी छोटी छोटी दुआएं हैं, लेकिन हम ये नहीं करते। अगर कोई डॉक्टर बोले अल्लाह ना करे आपको शुगर होगी, बीपी हो गया, 100 सुबह दवाई ले लीजिएगा, एक शाम में दवाई ले लीजिएगा, छोटी सी है, तो कितना पाबंदी से बैठ के, हालांकि कड़वी है, महंगी है, मुश्किल है, जान पर आता है, नहीं दिल आता खाने को, लेकिन हम लेते हैं इसलिए कि बीपी और शुगर कंट्रोल में रहना है। लेकिन अगर हम वही कहें कि मुसीबत और आफत ना आए, मुश्किलों को दूर करना है, तो कंट्रोल के लिए अज़कार है, ना पैसा जाता है, ना कोई मुंह खोलना है, लेकिन वो हमसे नहीं होता। आइए, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं सुबह और शाम के मामले में क्या पढ़ूँ, हिफाजत के लिए क्या पढ़ूँ। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और कहते हैं हर सुबह और शाम 3-3 मरतबा तुम ये पढ़ो, कुल हु अल्लाहु अहद, सूरत इखलास पढ़ो, 3 बार सूरत इखलास पढ़ो सुबह और शाम। शाम समझते हैं ना, रात नहीं, मगरिब के वक़्त। सुबह मतलब फजर के बाद। आप कभी भी सुबह और शाम ये पढ़ सकते हैं। 3 मरतबा सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, फिर 3 मरतबा सूरह फलक पढ़ें, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, फिर फरमाया 3 मरतबा सूरह नास पढ़ो, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़ो। मतलब तीनों सूरतें एक साथ आप पढ़ें। 112 नंबर का सूरा, 113 नंबर का सूरा, 114 नंबर का सूरा, इन 3 सूरतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन 3 सूरतों को आप एक साथ पढ़ें तो हर वक़्त परेशानी वाली चीज़ से अल्लाह पाक बचाने वाली चीज़ से काफ़ी होगा। तो वो सहाबी फरमा रहे हैं कि मुसीबत परेशानी कोई भी आ जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलूशन पेश कर रहे हैं कि सुबह और शाम 3 मरतबा सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़ा करो। ये तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाएगा, मुसीबतों के लिए, परेशानियों के लिए काफ़ी हो जाएगा। और इसके ताल्लुक़ से याद रखिए, हम इतनी लापरवाही बरतते हैं, हालांकि कितनी छोटी सूरह है, कितने आम है, तकरीबन सबको याद होते हैं, लेकिन ये हमसे नहीं होता। हाँ, कोई मुसीबत आ गई और कोई अगर ये कहे कि एक टांग पे खड़े होके 11 मरतबा सूरह यासीन पढ़ो, तो हम उसको बराबर कर रहे होते हैं। आधी रात को छत पे जाके एक टांग पे खड़े होके सूरह यासीन 11 बार पढ़ो, हालांकि 8वें, 10वें, 11वें बार हम नीचे गिर जाते हैं। वो सब हम करेंगे, लेकिन मुसीबत आने से पहले हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक पर कभी अमल नहीं करेंगे। हालांकि अगर आप इन 3 आयतों को पढ़ें, कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास का ही मैं ले लेता हूँ, अगर आप इस सूरह इखलास को पढ़ें, इसमें कितनी आयतें हैं? कुल हुवल्लाहु अहद 1 आयत, अल्लाहु समद 2री आयत, लम यलिद वलम यूलद 3री आयत, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये 4 आयतें बन गई। 4 आयतों को 3 मरतबा पढ़ें तो कितना हो गया? 12 आयतें। तो ये इतने कम जुमले हैं कि इससे कई दर्जे जुमले हम दिन ब दिन बोलते हैं, बात करते हैं। बात करने में बीवी से बोलते हैं, बच्चों से बोलते हैं, पड़ोसियों से बोलते हैं, बॉस से बोलते हैं, कस्टमर से बोलते हैं। सुबह और शाम 3-3 मरतबा ये पढ़ना है, और 3-3 मरतबा पढ़ के फिनिश आदमी अपने आप को महफूज कर लेते। साहबी क्या फरमा रहे हैं कि मैं क्या करूं हिफाजत के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सलूशन उनको दे दिया कि ये आप पढ़ लो, और सुबह और शाम 3-3 बार
3 سوروں کو صبح اور شام پڑھ لیں تو انشاءاللہ کبھی بھی کسی قسم کی کوئی بھی پریشانی نہیں آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی پڑھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کرتے تھے کہ آپ پڑھ کے دم کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کچھ دعائیں پڑھا کرتے تھے۔ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب نظر ہوتی تاکہ ان کو نظر نہ لگیں، جب سورہ فلق اور سورہ ناس آئی تو صحابہ اکرام فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پڑھنا چھوڑ دیا اور اس کے بدلے آپ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ بخار ہوئے، بیمار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھتے ہیں۔ بچوں کو نظر نہ لگے تو آپ نے یہ صورتیں پڑھی۔ آندھی اور طوفان آتی تب بھی آپ یہ 2 صورتیں پڑھتے ہیں۔ آندھی اور طوفان آتے سفر میں ہیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس آپ تلاوت فرماتے آندھی اور طوفان سے۔ جادو ہوا تو جادو کا علاج اسی سے کیا گیا، سورہ فلق اور سورہ ناس سے۔ اتنی عظیم صورتیں ہیں، کتنی اہم صورتیں ہیں، لیکن معوذتین انہیں کہا جاتا ہے، لیکن ان صورتوں کے تعلق سے ہمارا رویہ کیا ہے ہمیں زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارا معاملہ دین کے معاملے میں کیسا ہے، سب کچھ دنیاوی کرنے کے بعد پھر ہم دیکھیں گے کہ اسلامک سلوشن کیا ہے، اصول کیا ہے، کہ سب کچھ دینی کرنے کے بعد ہم سوچیں گے دنیا کے اعتبار سے کیا کرنا چاہیے۔ اسلام نے کیا سلوشن دیا ہمیں پہلے وہ کرنا چاہیے۔ ایک اور میں آپ کو بات بتاتا ہوں، یہاں پر آپ یقین کریں، اگر آپ ہمارا ایمان اور یقین جتنا پختہ ہوگا یہ چیز اتنی زیادہ اثر رکھے گی، اتنی ہی زیادہ اثر رکھے گی۔ کیونکہ آپ دیکھیں آئے روز ہم اکثر دوسروں سے کہتے ہیں ہماری یہ حاجت ہے، فلاں حاجت ہے، ہمارے لیے دعا کر دیں۔ تو اس کا حل بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب اگر رات میں دوران نیند جاگ گئے تو کیا کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص رات میں جاگ جائے، کیونکہ وہ اٹھنے کا وقت نہیں ہے، ہوتا ہے کبھی انسان جاگ جاتا ہے، پانی کے لیے جاگ جاتا ہے، یا بعض اوقات انسان کو پیشاب آ جاتا ہے، واش روم جانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے، یا اکثر رات کو بعض اوقات بچے کی رونے کی آواز آ جاتی ہے۔ مثلاً کسی بھی وقت ہم جاگ جاتے ہیں، بعض اوقات نیند نہیں آتی، آنکھ کھل جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت آپ یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولا الحمد وهو على كل شيء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ پڑھ لے تو اس کے بعد جو دعا بھی وہ کرے گا اللہ پاک اس دعا کو قبول فرمائیں گے۔ یہ تو اگر نیند میں بھی کوئی انسان اللہ کو نہ بھولے تو اللہ اس کی کیسے نہیں سنے گا؟ آپ فرماتے ہیں کہ جو نیند میں سے اٹھ جائے کبھی، جو اس کا وقت نہیں ہے، تو اگر وہ یہ پڑھ لے تو اس پڑھنے کے برکت سے اللہ پاک جو بھی وہ دعا کرے گا اللہ پاک اس کو قبول فرمائیں گے، اس لیے کہ وہ نیند سے بیدار ہوا ہے۔ تو آدمی آؤٹ آف مائنڈ ہوتا ہے، اکثر اس کو کچھ سمجھ نہیں ہوتی، اور اس ناسمجھی میں بھی وہ اللہ کا کلام پڑھ رہا ہے۔ تو آپ خود سوچیں کہ جب ایسے وقت میں انسان اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ پاک اس کو کیوں بھولیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دعا کے پڑھنے کے بعد تو جو دعا بھی کرے گا اللہ پاک وہ کبھی رد ہی نہیں کریں گے۔ تو اس میں ہمارا یقین ہونا چاہیے، ایمان ہونا چاہیے، کہ جتنا زیادہ ہمارا ایمان پختہ ہوگا اس دعا سے اتنا ہی زیادہ اللہ پاک قبولیت میں اثر ہوگا۔ اور آخر میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس چیز کو دوسرے مسلمان بھائیوں تک بھی ضرور پہنچائیں۔ شکریہ۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا